अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। इस वक्त पाकिस्तान की सोसाइटी में एक और इंतशार पैदा करने की कोशिश की जा रही है और वो कुछ नादीदा क़ुव्वतों की तरफ से बड़ी एनर्जी इन्वेस्ट करके एक ट्रेंड बनाया गया है मोहम्मद बिन कासिम और राजा दाहिर की बहस और डिबेट के मुतल्लिक। वो कि ये एक तयशुदा बात है और इसको इतना ज़रूरी भी नहीं समझना चाहिए कि इसको हम अपना सोशल मीडिया ट्रेंड बनाएं और उसको इतनी अहमियत दें, लेकिन ये चीज़ें हमारे चाहते न चाहते भी अहमियत इख्तियार कर जाती हैं। बुनियादी तौर पे मोहम्मद बिन कासिम और राजा दाहिर का मसला क्या है? मसला आपको ये, अगर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की स्टेटमेंट्स आपने पढ़ी हों जो उन्होंने ख़ास तौर पे लाहौर के मशहूर इजलास 1940 मार्च में जो उन्होंने दी, उसमें उन्होंने कहा था कि हम एक कौम नहीं, हम दो कौमें हैं। एक कौम का हीरो दूसरी कौम का विलन है और दूसरी कौम का हीरो पहली कौम का विलन होता है। तो ये वही बात है, मोहम्मद बिन कासिम मुसलमानों का हीरो है और राजा दाहिर जो यहाँ के उससे पहले मकामी आबादी थी उनका हीरो था। तो इस तरह का जब भी कोई इशू उठता है, मुझे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना याद आते हैं और मुझे एक बार फिर इस बात पे यकीन कामिल हो जाता है कि दो कौमी नज़रिया एक ज़िंदा हकीकत है। दूसरी बात ये कि इसके पीछे जो तसव्वुर है वो वही वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ऑफ नेशनलिज़म है और जो यहाँ पे इंडियन नेशनलिज़म का बड़ा नारा लगा, इस सब के पीछे भी आपको तकरीबन वही नज़र आता है। खैर 47 में जिस वक़्त पाकिस्तान बना तो हमने इस नज़रिए को शिकस्त दी कि इंडियन नेशनलिज़म नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। हिंदुस्तान एक साम्राज्य वहदत का नाम है। जब कोई अशोक आता है, जब कोई अलेक्जेंडर द ग्रेट आता है, जब कोई गज़नवी आता है, जब कोई बाबर आता है, तो वो अपनी शमशीर की कुव्वत पे इन प्याले के टूटे हुए मुख्तलिफ हिस्सों को जमा करके प्याला इकट्ठा कर लेता है। लेकिन जब वो यहाँ से चला जाता है तो ये हिंदुस्तान एक फितरती प्याला है ही नहीं, ये मुख्तलिफ टुकड़ों का नाम है। वो टुकड़े फिर बढ़ जाते हैं और इसमें हम एक ज़िंदा कौम की हैसियत से मौजूद हैं और हम इंडियन नहीं हैं। हमारी शनाख्त रंग और नस्ल पे नहीं है, हमारी शनाख्त न ज़ुबान पे है, न जोग्राफिए पे है, न कलर ऑफ स्किन पे है, ना वो किसी और रंग और नस्ल के ऊपर है। हमारी शनाख्त ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के ऊपर है। मैं न हिंदी हूँ, न अजमी हूँ, न अरबी हूँ, न तुर्की हूँ, न ईरानी हूँ, न अफ्रीकी हूँ। मैं मुसलमान हूँ और मेरी शनाख्त ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है और दुनिया भर के मुसलमानों की यही शनाख्त है। जो अल्लामा इकबाल ने कहा था कि जो ताल्लुक़ फ्रांसीसी को फ्रांस से है, जर्मन को जर्मनी से है, इंग्लिश को इंग्लिस्तान से है, डच को हॉलैंड से है, अमेरिकन को अमेरिका से है, वही ताल्लुक़ मुसलमान को इस्लाम के साथ है। हम फर्जंदान इस्लाम हैं। जहाँ तक राजा दाहिर का ताल्लुक़ है तो आप सभी ये जानते हैं कि हिंदुस्तान में हम तकरीबन 13 साढ़े 13 सदियों से मौजूद हैं और इन 13 साढ़े 13 सदियों में कभी भी राजा दाहिर को हमने अपना हीरो नहीं माना। हमारा हीरो मोहम्मद बिन कासिम था, है और रहेगा। अब आए इस बात के ऊपर, एक बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी बात है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है कि ये राजा दाहिर टाइप जो अपने हीरो तराश लेते हैं, ये कोई हीरो शीरो हैं ही नहीं। और सच्ची बात ये है कि हिंदुस्तान के जितने बड़े हीरो हैं जिनको इंडियन हीरो कहा जाता है, उनके आप जब भी हिस्ट्री में झांकेंगे आपको कोई भी इंडियन हीरो उस वक़्त बड़ा नज़र आएगा जब वो इंडियन वर्सेस इंडियन खड़ा था। मिसाल के तौर पे चंद्रगुप्ता मौर्य, इंडियन वर्सेस इंडियन, अशोक, इंडियन वर्सेस इंडियन। उससे पहले भी जितनी इनकी यहाँ पे मिथोलॉजी क्रिएट होती रही, जंगें यहाँ पे होती रही इनकी, वो इंडियन वर्सेस इंडियन की आपको सारी बड़ी तारीख मिलती है। लेकिन इंडिया से बाहर जब भी कभी भी कोई भी आया है, वो जहाँ तक जाना चाहा वहाँ तक गया, जितना अरसा यहाँ पे रहना चाहा उतना अरसा यहाँ पे रहा, जितनी नस्लों को हुक्मरान बनाना चाहा
उतनी नस्लें उनकी हुक्मरान रहीं। यहाँ की जो दिफाई कुव्वत है वो हमेशा रेत की दीवार साबित हुई है। बाहर से आने वाले को यहाँ के लोग कभी नहीं रोक सके। ये तभी हीरो हैं जब तक ये आपस में लड़ रहे हैं, लेकिन जब बाहर से कोई आता है तो इनके हीरो, यहाँ के मकामी हीरो, वो हवा में उड़ जाते हैं, आपको उनका वजूद नज़र नहीं आता। मिसाल के तौर पे बाबर को किसने रोका, गजनवी को किसने रोका, जहां से उतरा जहां तक उसने जाना चाहा वो गया। सिकंदर आजम को किसने रोका। तो जो आदमी भी यहाँ पे दाखिल हुआ है वो अपनी मर्जी से आया है और अपनी मर्जी से गया है। लेकिन मुझे यहाँ पे ये एतराफ़ भी करना है कि यहाँ पे बहुत सारी खूबियाँ भी थी। मैथमेटिक्स का यहाँ पे बहुत बड़ा इजरा हुआ, मैथमेटिक्स की यहाँ पे तश्कील हुई। उसके अलावा बहुत से फ़लसफ़े यहाँ पे जन्म लेते रहे यहाँ पे। और अगर आप यहाँ की टोपोग्राफ़ी को देखें, यहाँ के मदनी वसाइल को देखें, यहाँ की वादियों को देखें, दरियाओं को देखें, खूबसूरती को देखें, ख़जानों को देखें, यहाँ की एक शायराना आबो हवा को देखें, आबो हवा की नगमगी को देखें, तो यकीनन इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया के चंद खूबसूरत तरीन ख़ित्तों में से एक ये ख़ित्ता है। और दुनिया के बहुत अच्छे अक्लमंद दिमाग प्रोड्यूस करने वाला ये एक ख़ित्ता है। लेकिन ये भी तारीख़ है कि चाहे कोई 17 साला सिपह सालार ही क्यों न हो, अगर वो इसके किसी साहिल पे उतर आए तो उसको कोई रोकने की जसारत नहीं कर सका। मोहम्मद बिन कासिम क्यों आया, ये आप अगर जवाब जानना चाहते हैं तो अल बलाज़री की फतहुल बल्दान पढ़ लें। अरबी के अंदर पाकिस्तान और इसकी तहरीक पाकिस्तान से बहुत पहले लिखी हुई किताब है, आपको मालूम हो जाएगा। उसके अंदर ये वाक़या सारा तफसील के साथ लिखा हुआ है कि किस तरह मुसलमानों का काफ़िला यरगमाल बना लिया गया और किस तरह उन्होंने अपनी मदद के लिए अरबों को खतूत लिखे और वहाँ से लोग आए। दीबल में वो शख्स उतरा है, दीबल से लेके मुल्तान तक आया है, ये पूरी इंडस वैली को झांकता हुआ आया है। उसको यहाँ पे रोकने वाला कोई नहीं था। आज भी आप अगर वहाँ पे सफ़र कर रहे हों तो अगर आप दीबल से यानी कराची से आप अगर मुल्तान आना चाहें, आज भी आने के लिए कितनी ही लग्जरी गाड़ी क्यों ना हो, आपको कई बार सोचना पड़ता है कि आप इतना लंबा सफ़र करके आएंगे। लेकिन वो 17 साला नौजवान घोड़े की पुश्त पे बैठा और दीबल से लेके मुल्तान तक उसको रोकने वाला कोई न था। और इसके बाद मैं एक गुजारिश ये करना चाहता हूँ, आपकी तवज्जो इस जानिब मबजूल करवाना चाहता हूँ कि मोहम्मद बिन कासिम का एहसान क्या है, मोहम्मद बिन कासिम ने किया क्या। यहाँ पे आपको मालूम है कि इल्म हुनर का फ़रोग़ और बाकी हम मिथोलॉजी की तश्कील की जो बात करते हैं, उसके साथ साथ एक और चीज़ भी प्रोड्यूस हुई जिसको तबकाती निज़ाम कहते हैं, जिसके अंदर 6 कैटेगरीज़ के अंदर इंसानों को बांटा गया कि ये आला हैं, ये फिर उनके बाद हैं, ये फिर उनके बाद हैं, ये फिर उनके बाद हैं, और ये शूदर हैं और फलान हैं और फलान हैं और इनकी कोई हैसियत नहीं है। इस तबकाती तफरीक का नुमाइंदा है राजा दाहिर, और इस तबकाती तफरीक और तबकाती कशमकश को ख़त्म करने का हीरो है मोहम्मद बिन कासिम। और उसके बाद आपके इल्म में है, यहाँ पे एक सती की रस्म होती थी कि जिसमें अगर कोई मर्द मर गया है तो उस मर्द के साथ उसकी औरत को वो चाहे जवान होती या किसी भी उम्र के हिस्से में होती, वो अपना अरूसी जोड़ा पहनती, वो अपना जेवर पहनती, टीका लगाती, झूमर पहनती, वो अपनी बाकी मेकअप का साजो सामान करती, और जहाँ उसके शौहर की आरती जलाने के लिए लकड़ियों में रखी गई होती वहाँ वो साथ बैठ जाती और उसमें उसको जिंदा जला दिया जाता। इस सती का नुमाइंदा है राजा दाहिर। और आज भी हर वो हिंदू औरत जो अपने शौहर के साथ नहीं जलाई जाती, उसका हीरो मोहम्मद बिन कासिम है। इसलिए कि सती की इस रस्म को ख़त्म करने का आगाज़ मोहम्मद बिन कासिम की आमद के साथ होता है, और फिर यहाँ के बाद के मुसलमान हुक्मरानों ने उसको अमलन ख़त्म कर दिया। और मेरी मालूमात के मुताबिक शायद इस वक्त सती की ये रस्म किसी जगह पे एग्जिस्ट नहीं करती। लेकिन याद रखें, सती का नुमाइंदा
راجہ داہر ہے، اور ہر وہ عورت جو اپنے شوہر کے ساتھ نہیں جلائی جاتی اس کا ہیرو محمد بن قاسم ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ راجہ داہر پھر بھی ہیرو ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ذات پات کے اس نظام میں انسانوں کو ان کی نسل کی بنیاد پہ اعلیٰ اور ادنیٰ میں تقسیم کرنے میں آپ یقین رکھتے ہیں، جو کہ اسلام کے مطابق نص قطعی ہے اس کے اوپر کہ تم میں اپنے نسب کی بنیاد پہ کوئی اعلیٰ و افضل نہیں ہوتا، یہ صرف تمہارے تعارف کے لیے ہیں۔ تم میں اللہ کے نزدیک اس کا وہ زیادہ عزت والا ہے جس کا تقوی بلند ہے۔ اور پھر میں ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس ساری سٹوری کا تعلق اس انڈس ویلی کے ساتھ ہے، جو دیبل اس وقت کے مطلب یہاں سندھ کے ساحلوں سے لے کے سری نگر تک مجھے یہ انڈس ویلی پھیلی ہوئی نظر آتی ہے، تو اس میں ملتان ہے یا جنگ ہے، یہ جہاں سے میں تعلق رکھتا ہوں، یہ ساری یہ انڈس ویلی ہے، وادی سندھ ہے۔ وادی سندھ جو ہے یہ ہندوستان میں باب الاسلام کہا جاتا ہے، یہ اسلام کا دروازہ ہے۔ اور ہم جس وقت راجہ داہر جیسے لوگوں کو اپنا ہیرو مانتے ہیں یا ان کو ہیرو منوانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم سندھ کے اندر ہونے والی اسلام کی ساری خدمت کو نگیٹ کرتے ہیں۔ سندھ باب الاسلام ہے، آپ ان عظیم خدمات کو کس طرح نگیٹ کروا سکتے ہیں؟ اور شاید ہم وہ چند لوگ جو یہاں مدفون ہیں ان کے بارے میں تو ہم کچھ نہ کچھ علم رکھتے ہیں کہ مثلاً حضرت شاہ عبد اللطیف پٹائی ہیں، حضرت لال شہباز قلندر ہیں، حضرت سچل سرمست ہیں، باقی اس دھرتی کے صوفیاء ہیں۔ آپ وہ لوگ جو یہاں پہ مدفون نہیں ہیں، مثال کے طور پہ بیروت میں ایک محلہ ہے جس کو محلہ امام اوزاعی کہتے ہیں، آپ کے علم میں ہے امام اوزاعی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے معاصر تھے۔ امام ابو یوسف جو امام اعظم کے شاگرد تھے، امام ابو یوسف اور امام اوزاعی کے درمیان بہت معروف علمی مکالمے ہیں، اور امام اوزاعی خود اپنے ایک مکتب فقہ کے بانی سمجھے جاتے تھے، جس کو کہ بعد میں مقبولیت بوجہ نہ مل سکی۔ امام اوزاعی کا تعلق سندھ سے تھا، وہ سندھ سے بیروت میں گئے۔ اس کے بعد آپ مخدوم ہاشم ٹھٹوی کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، اگر آپ سیرت کے طالب علم ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ نہ صرف ہند و پاک کے اندر بلکہ دنیا عرب کے اندر بھی ان کا نام آفتاب نیم روز کی طرح چمکتا ہے۔ اس کے بعد ایک شخصیت ہیں ابو الحسن السندی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا تعلق بھی ٹھٹھا سے تھا، اور یہ وہ شخصیت ہیں امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد یہ واحد شخصیت ہیں جنہوں نے ساری صحاح ستہ کی شرح لکھی ہے۔ آپ آج بھی چلے جائیں گوگل میں، آپ جا کے صرف ٹائپ کریں حاشیہ سندھی علی المسلم، حاشیہ سندھی علی البخاری، حاشیہ سندھی علی النسائی، حاشیہ سندھی علی مسند امام الاحمد، تو آپ کو اتنے عظیم نام اس سندھ کی دھرتی سے ملتے ہیں جنہوں نے اسلام کی خدمت کی۔ نہ صرف سندھ ان کا اعتراف کرتا ہے، نہ صرف پاک و ہند ان کا اعتراف کرتا ہے، بلکہ پوری دنیا اسلام کے اندر، دنیا عرب کے اندر ان کے نام کا ڈنکا بجتا ہے، ان کا طوطی بولتا ہے، ان کی ریکگنیشن ہے۔ تو اس طرح کی جو لوگ کاوشیں کرتے ہیں وہ دراصل ہماری اس سندھ کی اسلامی خدمت کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں اور اس کو نگیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ آخری پارٹ جو ہے میری ڈسکشن کا وہ یہ ہے، جو میرا خیال ہے کہ دس attempt is direct assault on پاکستانی آئیڈیالوجی اینڈ پاکستانی آئیڈینٹی۔ جیسا کہ میں نے قائد اعظم کی شروع میں سٹیٹمنٹ کی کہ ایک قوم کا ہیرو دوسری قوم کا ویلن ہے، تو یہی تو دو قومی نظریہ ہے۔ جب راجہ داہر کی بات کی جاتی ہے تو دو قومی نظریے پہ ایک بار پھر مہر تصدیق لگتی ہے۔ اس لیے ہم دو قومیں ہیں، ہمیں یاد رکھنا چاہیے ہم کس کی طرف کھڑے ہیں۔ ہم رنگ و نسل، زمین، ذات پات کی طرف کھڑے ہیں، یا ہم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی طرف کھڑے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ پاکستان کے قومی اداروں کی تشکیل دیکھیں، محمد بن قاسم is recognized as our national symbol. When I visit and I can see کہ پاکستان کی جو افواج ہیں، جو ہماری نیشنل یونٹی کا سمبل ہیں، ان کے کیڈٹس کی جب ٹریننگ ہوتی ہے
تو ان کی کمپنیز جو ہیں اکیڈمی کے اندر طارق، عبیدہ، حمزہ، خالد، ٹیپو، بابر، اورنگزیب، غزنوی، صلاح الدین اور قاسم، کتنے 3 سٹار کتنے 4 سٹار ایسے ہیں ہماری افواج کے جو قاسم کمپنی سے تعلق رکھتے ہیں. تو آپ جب ظاہر کو اس کے مقابلے میں کھڑا کرتے ہیں تو اس کی سمپل سمبولک میننگ کیا ہوتی ہے، اس کو آپ سمپلی اس سمبل کو آپ انٹرپریٹ کریں کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے. اس لیے میری گزارش ہے وزیر اعظم پاکستان سے، وزارت داخلہ کے ذمہ داران سے اور قومی سلامتی کے اداروں سے کہ اس طرح کا نظریاتی انتشار پھیلانے والے اس قوم کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان کو جا کے پکڑیں. اور میری ایک ازمپشن ہے، میری ایک اسیسمنٹ ہے جو میں لازماً شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ راجہ ظاہر صرف ایک آغاز ہے. یہ اس سے آگے جائے گی بات، اور یہ یہاں تک رکنے کے لیے یہ بحث چھیڑی ہی نہیں گئی، اور یہ چھڑی اٹھائی ہی اس لیے گئی کہ یہ میری ناک تک آئے گی. یہ اس لیے نہیں اٹھائی گئی کہ وہ اس کی آزادی ہے کہ جہاں تک گھماتا رہے اس کو، یہ میری ناک کو ٹچ کرتی ہے. اس لیے اس چھڑی کا کٹنا بھی ضروری ہے، اور اس کے پیچھے کار فرما خفیہ ہاتھ کو بے نقاب کرنا بھی اور دست ظلم کو کاٹنا بھی ذریعہ نجات سمجھا جاتا ہے، ذریعہ ثواب سمجھا جاتا ہے. اس لیے یہ ساری بحث یہاں تک رکنے کے لیے اٹھائی نہیں گئی، یہ بہت لمبی بحث کر کے اٹھائی گئی ہے. میں ذمہ داران سے گزارش کروں گا کہ اس طرح کے ٹرینڈ بنانے والوں اور ان کے پیچھے کار فرما خفیہ ہاتھوں پہ آج کارروائی ہونی چاہیے، ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے اور ان کو بے نقاب کیا جانا چاہیے. پاکستان ٹیپو سلطان کی تحریک کا تسلسل ہے، سلطان اورنگزیب عالمگیر کی تحریک کا تسلسل ہے، ظہیر الدین بابر اور رانا سانگا کی جنگ کا تسلسل ہے، پاکستان سلطان محمود غزنوی کا تسلسل ہے، اور پاکستان محمد بن قاسم کا تسلسل ہے. اور محمد علی جناح نے جو کہا تھا کہ پاکستان تو اسی دن مارز وجود میں آ گیا تھا جس دن یہاں پہلا شخص مسلمان ہوا تھا. تو جو دیبل سے ملتان تک ہمارا سالار اسلام کی خدمت کرتا ہوا آیا ہے، لوگ شہادتیں دیتے آئے ہیں، ذات پات کی غلامی سے، ستی کی غلامی سے اس دھرتی کی بیٹیاں اور خواتین آزادی پاتی آئی ہیں، ان کو نگیٹ کرنے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے. یہ ہمارا مطالبہ ہے اور یہ پوری قوم کا مطالبہ ہے.